ډېر خوښ دي. اول خو دا خوښ دي چې ټیک ټاک دلته راته مېلاو شو، بل ډېر څلور ټیک ټاک څلور لکه روپۍ ټیک ټاک وکړي. د ده لا ډېره مهرباني او د ده شکریه ادا کوم. دی نر لیډر سړی دی، نر لیډر دی، دی د خدای کامیاب دي. मैं तेरे घर कोठा मेरे ठेठा के हवेली दे वहाँ ये छोटे जरा पुत्री खटन कमाने वाला कौन हिला कौन मैं तो शुक्रिया जान दिया जी मैंने वो इमदाद की थी अल्लाह भला करे शुक्रिया जान मालूम मोहम्मद अयाज अताले कुलाची तहसील ना ताल्लुक रहा मुझे सैलाब गजे ढेर नुकसान से हुकूमत तरफ ना 1,60,000 रुपये चेक मैसेज से रहा था हुकूमत शुक्रिया अदा करूँ दूम रखने इमदाद रसर उबरा लग मेरे सैलाब की वजह से घर गिरा हुआ था जिसकी वजह से मुझे ये पेमेंट मिल गई हुकूमत की तरफ से। मैं हुकूमत का बहुत शुक्रगुजार हूँ।